अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। सूरतुल मुदस्सिर 29वें पारे की यह सूरत तरतीब के लिहाज से 74वें नंबर पे है, 74 नंबर पे है। इसकी आदात 92,355 हैं। मुदस्सिर का मतलब है बालापोश, ओढ़ने वाले है, चादर लपेट और चादर ओढ़ कर लेटने वाले। एक माना यह भी है कि ए रसालत के लायक, ए हकीकत मुहम्मदिया की सूरत इंसान की चादर में लिपट कर छुपा हुआ इंसान, ए कायनात के सरदार, ए कौनैन के वाली। ये सारी सिफ़ात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हैं। वलीद बिन मुगीरा अरब का एक ऐसा बदबख्त इंसान जो रौसाए कुरैश में से, अरब में से था और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग किया करता था। उसने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का क्या क्या नहीं नाम रखवाया। लोगों से कहता, इसका नाम साहिर रखो, जादूगर, इसका नाम काहिन रखो, इसका नाम शायर रखो। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इन सारी चीज़ों की नफ़ी फरमाई है। माया वमा हुआ बेकौल शाहिरिन कलीलन मा तुमिनून वमा हुआ बेकौल काहिनिन कलीलन मा तज़क्करून। आप ना कोई शायरी का कौल बोलते और ना ही किसी काहिन की बातें करते, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात ये हैं कि जो कोई काहिन के पास जाए, किसी नजूमी के पास लाए, वो मेरी लाई हुई तालीमात का इनकार करता है। कैसे मुमकिन है कि खुद कहानत से मना करने वाले खुद काहिन बन जाएं। सूरह कलम में अल्लाह तबारक व तआला ने उसे किन किन नामों से पुकारा? हम्मा इज़ मश्याइन मन्नाइन बेमनीन मन अल खैर मुअतदिन असीम उतुल्लिन बअद ज़ालिका ज़नीम। ये लफ्ज़ काबिल ज़िक्र है। उतुल्लिन बअद ज़ालिका ज़नीम, नुत्फ़ा हराम से पैदा होने वाले तो मेरे नबी की शान में ऐसी ऐसी बात करता है। ये सूरह कलम में बात कर चुका हूँ। तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गमगीन हुए, गमज़दा हुए, परेशान हुए। तो अल्लाह तबारक व तआला ने तस्कीन खातिर, तसल्ली नहीं, हकीकत में ये कहा, इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम व इन्ना लका लअज्रन गैर ममनून। तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिफ़ात आलिया वो हैं जो रब्ब रहमान बयान करता है। किस इंसान के बयान करने से आप वो हो नहीं जाते और न ही कोई इंसान हो जाता है। बहरहाल इस सूरत का नाम इसी वजह से मुदस्सर रखा है। अगर कोई शख्स सूरह मुदस्सर लिख कर या इसका नक्श लिख कर अपने पास रखे, इसका नक्श या यह सूरत, नक्श के बारे में कई मरतबा कह चुका हूँ कि इसके आदाद निकाल कर जो तावीज़ की सूरत में लिखा जाता है, लिख कर अपने पास रखे तो वो कभी मुफलिस और नादार नहीं होगा। वो कभी गुर्बत व अफलास का शिकार बंदा नहीं होगा। किसी जंग, किसी लड़ाई, किसी मुकाबले में चला जाए तो कभी मगलूब नहीं होगा, हमेशा गालिब रहेगा, उसका गलबा रहेगा। वो काहिर होगा, मखहूर नहीं होगा।
غربت و افلاس اس کے قریب تک بھی نہیں آتے. اور اگر یہ سورۃ مدثر لکھ کر کسی مریض کو، کسی درد والے بندے کو پلا دی جائے تو اس کے درد، اس کی بیماریاں، اس کی تمام مشکلیں آسان ہو جائیں. یہ قرآن کی عظمت کا منہ بولتا ثبوت ہے. میں دعویٰ تو نہیں کرتا، فخر تو نہیں کرتا. یہ تو پوری صورت کے بارے میں ہے نا، لکھ کر گول کر پلا دی جائے. صرف قرآن کا ایک لفظ سورہ انفال میں ذکر ہے، اور بھی کئی جگہ ہوگا. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ، اس شہادت والی انگلی سے لکھا جائے درد والی جگہ پہ. درد دائیں بائیں اوپر نیچے اور آگے پیچھے گھومتا جائے گا، پھرتا جائے گا، اور جب تک درد ختم نہ ہو اس کو لکھتے جائیں. تو اللہ تبارک و تعالی اپنے اس کلام کی برکت سے، اپنے اس کلام معجز سے تمام امراض کو ختم کر دیتا ہے. تجربہ شرط ہے. کسی بندے کو شک و شبہ ہو تو میدان بھی حاضر، گھوڑا بھی حاضر، تجربہ کر سکتا ہے. اکثر کمنٹس میں لوگ مجھے کہتے ہیں لوگوں کو گمراہ نہ کرو، مسلمانوں کو گمراہ نہ کرو. مسلمانوں کے لیے، مومنوں کے لیے یہ قرآن ہدایت بن کر آیا ہے، شفا بن کر آیا ہے. ہدی للمتقین، شفاء للناس، یہ تمام لوگوں کے لیے شفا ہے. یہ مومنین کے لیے ہدایت ہے، یہ متقین کے لیے ہدایت ہے، یہ گمراہ نہیں. ہاں، یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا. جو ان چیزوں کو نہیں مانتا گمراہ خود ہوتا ہے، دوسرا نہیں ہوتا. گمراہی سے بچانے کے لیے یہ باتیں کر رہے ہیں. کسی بندے کو کسی مادیت پہ، کسی اپنی بنائی ہوئی چیز پہ فخر ہوگا. میں تو اکثر کہا کرتا ہوں کہ ایک معمولی سے گولی ڈسپرین کی، پیراسیٹامول کی، پیناڈول کی، یا جو بھی کسی پین کلر لوگ لیتے ہیں، اگر لوگوں کو اس پر ناز ہے، اس پہ یقین ہے، تو مبارک ہو ان کو وہ یقین، ان کو وہ ناز. ہم کو اپنے رب کی کلام پر یقین ہے، ہم کو اپنے رب کی کلام پر ناز ہے. وہ کلام جس نے اپنے بندے پر، مقرب بندے پر، نبیوں کے سردار پر نازل فرمائی ہے، ہمیں اس پہ ناز ہے. لو انزلنا ھذا القرآن علی جبل، اگر ہم اس قرآن کو ایک پہاڑ پر نازل کرے، لرأیتہ خاشعا متصدعا، وہ بھی اس سے لرز جاتا، ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا. یہ قلب انسان ہے، یہ قلب محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم، جس پر اس قرآن کو نازل کیا گیا اور پھر لوگوں کے لیے شفا بنتا گیا اور ہدایت بنتا گیا. اللہ تبارک و تعالی سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے.